टेक्निकली तौर पर सूरज तुलू नहीं होता तो कुरान सूरज के तुलू होने का जिक्र क्यों करता है? हमारी ज़मीन पर ऐसे मकामात भी हैं जहां कई महीनों तक सूरज गुरूब नहीं होता, तो क्या इन्हीं मकामात को सूरज के तुलू होने की जगह कहा गया है? अगर सूरज तुलू ही नहीं होता तो कुरान में सूरज के तुलू होने से क्या मुराद है? आज की मुलाकात में हम ज़मीन के मशरिक से लेकर मगरिब और नॉर्थ पोल से लेकर साउथ पोल तक का सफ़र करेंगे और सूरज के तुलू होने के मकाम को तलाश करेंगे कि जहाँ हैरत ज़ुल्क़रनैन एक अजीब व गरीब जानवर नुमा मखलूक से मुलाकात करते हैं। दोस्तों, वीडियो के बाकायदा आगाज़ से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हमारा ये खूबसूरत इल्मी सफ़र जारी रहे। हैरत ज़ुल्क़रनैन के दूसरे सफ़र का जिक्र सूरह कहफ की आयत नंबर 89 में होता है। आयत का मफ़हूम कुछ इस तरह है कि ज़ुल्क़रनैन एक रास्ते पर हो लिया, यानी दूसरे सफर पर रवाना हुआ और वो ऐसी जगह पहुंचा जहां सूरज तुलू होता है और उस सूरज और उस जगह पर रहने वाले लोगों के दरमियान किसी किस्म की ओट नहीं थी या फिर रुकावट नहीं थी। इन लोगों के पास कोई ऐसा शेल्टर नहीं है कि वो उस सूरज की रोशनी से बच सकें। ज़ुल्क़रनैन के पहले सफर में वो एक ऐसी जगह पहुंचे थे जहां सूरज गुरूब हो रहा था और इस सफर में उसके बिल्कुल अपोजिट एक ऐसी जगह पहुंचते हैं जहां सूरज तुलू हो रहा है। अमूमी तौर पर एक पॉइंट ऑफ व्यू ये पाया जाता है कि ज़ुल्क़रनैन सूरज के तुलू होने की जगह यानी मशरिक की तरफ गए थे, क्योंकि सूरज मशरिक से ही तुलू होता है, तो यही अज्यूम किया गया है कि वो मशरिक की तरफ गए थे। चलो पहले मशरिक और मगरिब के तस्वर को समझ लेते हैं। हमारी ज़मीन पर अमूमी तौर पर 4 सिमतों का जिक्र होता है: मशरिक, मगरिब, शुमाल और जुनूब। ज़ाहिर है वैसे तो कोई भी सिमत किसी एक मकाम की निस्बत से बदल सकती है। अगर कोई मकाम किसी एक मकाम के मशरिक में है तो वही मकाम की दूसरी मकाम की निस्बत मगरिब में हो सकता है। मतलब सिमतों का तस्वर रिलेटिव है। लेकिन अगर एक लार्ज स्पेक्ट्रम पर ज़मीन को देखा जाए, मतलब खला से अगर ज़मीन को देखा जाए, तो वहाँ से मशरिक और मगरिब का तयन नहीं हो सकता। तो इसलिए ज़मीनी मकामात को समझने के लिए फर्जी लाइनें खींची गई हैं जिनको देखकर हम मशरिक, मगरिब या शुमाल और जनूब का तयन कर सकते हैं। अगर ज़मीनी नक्शे पर देखा जाए तो 0 डिग्री लॉन्गिट्यूड प्राइम मेरिडियन जो कि ग्रीनविच इंग्लैंड में मौजूद है, उसके दाएं साइड को मशरिक और उसकी बाएं साइड को मगरिब कहा जाता है। मशरिकी साइड में एशिया, ऑस्ट्रेलिया और अफ्रीका और यूरोप के कुछ इलाके, पैसिफिक ओशन यानी बहरुल काहिल और इंडियन ओशन यानी बहर हिंद वाक़ हैं। इक्वेटर यानी खत इस्तवा एक ख्याली लकीर है जो ज़मीन के गिर्द चक्कर लगाती है और ज़मीनी महल्ली वकूअ को समझने के लिए ये खींची गई है। और अगर नक्शे पर देखा जाए तो खत इस्तवा के ऊपर, मतलब इक्वेटर के ऊपर वाली साइड शुमाल और निचली साइड जुनूब होगी। इसी प्राइम मेरिडियन और इक्वेटर की वजह से सिमतों का तयन होता है। अब जबकि आयत मुबारका में जिक्र हो रहा है कि हज़रत ज़ुल्क़रनैन सूरज तुलू होने की जगह पहुंचे तो यही कियास किया जाता है कि ज़ुल्क़रनैन ने चाइना और तिब्बत के मैदानों तक का सफ़र किया, क्योंकि ये इलाके मशरिक में वाक़ हैं और यहाँ उन्होंने एक कौम देखी जिन्हें ऐसे मकान बनाने नहीं आते थे या फिर ऐसे मकान ही नहीं थे कि जो उनको सूरज की रोशनी और उसकी तपश से बचा सकें। अगर आप एंशिएंट सिविलाइजेशंस के बारे में जानते हैं तो ये आप ज़रूर जानते होंगे कि कदीम समर्रा तहजीब आर्किटेक्चर में काफ़ी एडवांस थी और ये तहजीब आज से 5500 साल कबल शुरू हुई थी। अगर मर्व शहर वाली हदीस को देखा जाए तो ज़ुल्क़रनैन को आए हुए तकरीबन 4000 साल हुए हैं और एंशिएंट सुमेरियन सिविलाइजेशन ज़ुल्क़रनैन से भी तकरीबन 1500 साल पहले गुजरे हैं और समरा के लोग आर्क यानी मेहराब बनाने के फ़न को जानते थे। इससे उनकी इमारतें काफ़ी मजबूत और पायदार होती थीं। अगर आप मुताला करें तो आपको मालूम होगा कि मेसोपोटामियन तहजीबों के अलावा खुद चाइना में आज से तकरीबन 5000 साल कबल ऐसी तहजीब मौजूद थी जो मकान बनाने के फ़न को जानती थी। मतलब धूप से बचने के लिए वो अपने लिए शेल्टर बना सकते थे। तो जो इंसान ज़ुल्क़रनैन से 2500 साल पहले गुजरे हैं, उन्होंने एक बेहतरीन मजबूत इमारतें बनाने का फ़न सीख लिया था। तो क्या ज़ुल्क़रनैन के वक्त के लोग धूप से बचने के लिए मकान नहीं बना सकते थे? ये एक कॉमन सेंस सवाल है। फिर भी अगर ये मान लिया जाए कि तब भी इस थ्योरी में बहुत से फ्लॉज यानी खामियां हैं, क्योंकि इंसान हो या जानवर, वो सब सूरज की तपश से बचना उनकी बेसिक इंस्टिंक्ट में शामिल है, यानी कि उनकी फितरत में शामिल है कि वो झाड़ियों और दरख्तों को साए में पनाह लेते हैं या फिर गारों में मस्कन बनाते हैं। यानी गार ही हैं जो जानदारों को मौसम की वजह से महफूज रखती हैं। ज़मीन पर इंसान से पहले रहने वाली मखलूक यानी निरंदरताल जो कि इंसानों जैसे तो थे, लेकिन इंसानों जैसी समझ या फिर सूझबूझ बिल्कुल भी नहीं थी उनमें। उनकी फितरत में भी यही शामिल था कि वो भी गारों में रहते थे। और ये बात भी काबिल गौर है कि तिब्बत और चाइना के मैदानों में पूरे पहाड़ी सिलसिले मौजूद हैं जिनमें
ہمالیہ کا سلسلہ جو کئی ممالک سے ہوتے ہوئے تبت میں جا نکلتا ہے، اور تبت چائنا کا ہی علاقہ ہے، اور اس کے اپنے الگ پہاڑی سلسلے ہیں جیسے نیانکن تانگلا اور تانگولا وغیرہ، اور کراکرام کا سلسلہ جو پاکستان اور چائنا میں موجود ہے، اور اسی سلسلہ میں کیٹو بھی موجود ہے جو دنیا کے بلند ترین چوٹی میں شمار کی جاتی ہے۔ اور جہاں پورے پہاڑی سلسلے موجود ہیں تو وہاں سورج سے بچنے کے لیے ان پہاڑوں کے اندر غاروں کو استعمال کیا جا سکتا ہے۔ ان فلاد اور خامیوں کی وجہ سے ہم اس تھیوری سے انکار کر سکتے ہیں۔ ایک تھیوری اور بھی ہے، وہ یہ ہے کہ ذوالقرنین نے ایک ایسی جگہ کا سفر کیا تھا کہ جہاں سورج غروب ہی نہیں ہوتا تھا، یعنی ہماری زمین کے وہ ممالک جو ہماری زمین کی پولز یعنی نارتھ پول اور ساؤتھ پول کے قریب واقع ہیں، وہاں دن اور رات کا کانسیپٹ تھوڑا الگ ہے۔ جیسے ناروے کے شہر لانگ ایئر بین، یہ شہر آرٹک سرکل کے اندر واقع ہے جہاں سورج کئی مہینوں تک غروب نہیں ہوتا، اور اسی شہر کے قریب گلوبل سیڈ بال بھی موجود ہے جہاں دنیا بھر کے پودوں کے بیج رکھے گئے ہیں تاکہ کسی بھی قدرتی آفت کے بعد زراعت کو دوبارہ بحال کیا جا سکے۔ اور اس کے علاوہ ایسے شہر بھی ہیں جہاں 6 مہینے لمبا دن اور 6 مہینے لمبی راتیں ہوتی ہیں۔ تو کیا ذوالقرنین انہی جگہوں میں سے کسی جگہ گئے تھے؟ تو ایسا ہونا تھوڑا مشکل ہے، کیونکہ آیت مبارکہ میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ ایسی جگہ پہنچتے ہیں جہاں سورج طلوع ہوتا ہے، اور یہ علاقے یا تو شمال میں ہیں یا پھر جنوب میں ہیں، مشرق میں ہے ہی نہیں، اور ان میں کوئی بھی ایسی پراپرٹی نہیں ہے جو اس آیت مبارکہ کے حساب میں ایکوریٹ بیٹھتی ہو، کیونکہ اگر مہینوں تک سورج غروب نہیں ہوتا تو ظاہر ہے ان کے ساتھ ہی مہینوں تک سورج طلوع بھی نہیں ہوتا۔ اور دوسری بات یہ کہ ان علاقوں میں سورج سے بچنے کے لیے درخت بھی ہیں، پہاڑ بھی ہیں، غار بھی ہیں، مطلب ان علاقوں میں سورج سے بچنے کے لیے پوری طرح شیلٹرز موجود ہیں۔ ایک تھیوری اور بھی ہے، اور وہ یہ ہے کہ ذوالقرنین ہماری زمین کے ساؤتھ پول یعنی براعظم انٹارکٹیکا پہنچے تھے، اور براعظم انٹارکٹیکا میں ہزاروں میل پر پھیلی برفیلی زمین جہاں کوئی عمارت نہیں بنائی جا سکتی، کوئی درخت نہیں ہے، مطلب سورج سے بچنے کے لیے کوئی شیلٹر نہیں ہو سکتا۔ تو اس تھیوری میں کچھ نہ کچھ جان ہے، لیکن اس میں بھی مسنگ پارٹس ہیں، اور وہ یہ ہیں کہ اس پورے براعظم کے سینٹر میں اس کو کاٹتا ہوا ایک پہاڑی سلسلہ موجود ہے جسے ٹرانس انٹارکٹیکا ماؤنٹین کہتے ہیں، اور یہ سلسلہ 3000 کلومیٹر سے زیادہ پھیلا ہوا ہے، اور اسی سلسلہ میں سینکڑوں غاریں موجود ہیں جو سورج کی تپش سے بچنے کے لیے کام آ سکتی ہیں۔ پھر ایک سوال کھڑا ہوتا ہے کہ یہ بھی ممکن ہے کہ ذوالقرنین کے وقت یہ پہاڑ ابھی وجود میں ہی نہ آئے ہوں، کیونکہ پہاڑ بنتے رہتے ہیں ٹیکٹونک پلیٹوں کی حرکت کی وجہ سے، یا پھر زلزلوں کی وجہ سے پہاڑوں میں بدلاؤ ہوتا رہتا ہے۔ تو ہو سکتا ہے کہ یہ پہاڑ ذوالقرنین سے بعد میں وجود میں آئے ہوں۔ تو چلیے اس کو بھی تھوڑا چیک کر لیتے ہیں۔ دوستو، براعظم انٹارکٹیکا سے ڈائنوسارز کے فوسل ملے ہیں جو کہ انسانوں سے کروڑوں سال پہلے زمین پر رہا کرتے تھے۔ تو ظاہر ہے پہاڑوں اور غاروں کے اندر سورج سے بچنے کے لیے ان کے شیلٹرز ہوں گے۔ اگر تسلی سے زمین کو اسٹڈی کیا جائے تو زمین میں کوئی بھی ایسا مقام وسیع پیمانے پر نظر نہیں آتا جہاں سورج سے بچا نہ جا سکے۔ تو سوال یہ ہے کہ آخر وہ جگہ ہے کہاں؟ تو دوستو، آج کی ملاقات میں ہم نے تقریباً تمام زمین کو موٹے موٹے طور پر دیکھ لیا، اور اس نتیجے پر پہنچتے ہیں کہ زمین پر کوئی ایسا مقام موجود نہیں ہے کہ جہاں سورج کی روشنی اور حرارت سے بچنے کے لیے کسی شیلٹر کا ہونا ممکن نہ ہو۔ اگلی ملاقات میں انشاءاللہ ہم دیکھیں گے کہ حقیقت میں قرآن کے مطابق وہ کون سی جگہ تھی کہ جہاں سورج طلوع ہو رہا تھا، اور وہاں کی آبادی کے پاس سورج سے بچنے کے لیے کسی قسم کی کوئی رکاوٹ یا شیلٹر نہیں تھا۔ یقین مانیے اگلی ملاقات بڑی دلچسپ اور حیران کر دینے والی ہے، اور اگر آپ نے ہمارا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کر لیں، تاکہ آپ تک اسی طرح کی بہترین اوتھینٹک قرآنی معلومات ایک نئے زاویے سے، ایک نئی سائنٹیفک انٹرپریٹیشن کے ذریعے سے آپ تک یہ معلومات پہنچ سکیں۔ شکریہ۔